बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम ऑनलाइन क्लास में आपकी जमात दहम की किताब में से मकातीब गालिब पढ़ेंगे। यानी गालिब के खतूत। मकातीब जमा है मकतूब की, जिसका मतलब है ख़त। आज हम गालिब का ख़त नंबर 1 पढ़ेंगे। उससे पहले गालिब के हालात ज़िंदगी पढ़ेंगे। मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान गालिब, तारीख़ पैदाइश है इनकी 1797 और वफ़ात 1869। मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान गालिब, हालात ज़िंदगी। पहला पैराग्राफ। मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान गालिब आगरा में पैदा हुए। आगरा को हाईलाइट करें। नौजवानी में दिल्ली आए और उसी शहर को वतन बना लिया। मिर्ज़ा गालिब के बुज़ुर्ग फ़ौज से ताल्लुक़ रखते थे। वो बहादुर शाह ज़फ़र के दरबार से मुअर्रिख़, तारीख़ लिखने वाला और फिर उस्ताद शाह की हैसियत से वाबस्ता रहे। बहादुर शाह ज़फ़र ने उन्हें नजमुद्दौला, दबीरुल मुल्क, निज़ाम जंग के खिताबात अता किए थे। खिताबात, खिताब की जमा है। 1857 के इनकलाब ने मिर्ज़ा गालिब को दिल बर्दाश्ता कर दिया। दिल बर्दाश्ता करना कहते हैं गमगीन, आज़ुर्दा या उदास कर दिया था, और उनकी मुलाजमत भी ख़त्म हो गई। उस दौर में नवाब यूसुफ अली ख़ान वालई कहते हैं हुक्मरान, रामपुर यानी रामपुर के हुक्मरान नवाब यूसुफ अली ख़ान ने उनकी सरपरस्ती की। सरपरस्ती करना कहते हैं इमदाद या हिमायत करना, और उन्हें अपना उस्ताद बना लिया। यानी हम ऊपर जो पढ़ चुके हैं कि बहादुर शाह ज़फ़र के दरबार में तारीख़ लिखा करते थे, जिसकी तारीख़ लिखने पर उन्हें बहादुर शाह ज़फ़र की तरफ से वजीफ़ा मिलता था। जब बहादुर शाह ज़फ़र को कैद करके 1857 में बर्मा के शहर रंगून में कैद कर दिया गया था, तो इनकी मुलाजमत ख़त्म हो गई थी। उस वक्त नवाब यूसुफ अली ख़ान वाले रामपुर ने इनकी सरपरस्ती की थी और इन्हें अपना उस्ताद बना लिया था। अब खतूत निगारी की खुसूसियात गालिब की। मिर्ज़ा गालिब उर्दू के अज़ीमुल मर्तबत यानी बड़े मर्तबे वाले शायर और साहिब तर्ज कहते हैं तरीक़ा या अंदाज़ को, नसर निगार समझे जाते हैं। अगरचे उन्होंने नसर में कोई किताब नहीं लिखी, लेकिन उनके खतूत उर्दू नसर में एक यादगार हैसियत रखते हैं। मिर्ज़ा के खतूत में बेतकल्लुफ़ी कहते हैं आज़ादी को, शोखी ज़राफ़त को कहते हैं, रवादारी, चुलबुलापन या रख रखाव, इंसान दोस्ती, इंसानों से दोस्ती, खुलूस कहते हैं पाक साफ़ होना, और मोहब्बत, और नसर के नए अंदाज के आयनादार हैं। आयनादार कहते हैं किसी के ऐब या खूबी को ज़ाहिर करना, आयनादार होना। उन ख़तों की वजह से उर्दू नसर में फितरी बेसाख्तगी कहते हैं सादगी या बनावट के बग़ैर, और बेतकल्लुफ़ी ऊपर पढ़ा हमने आज़ादी को कहते हैं कि अंदाज़ का आगाज़ हुआ। और पुराने दौर की मुश्किल काफ़िया पैमाई कहते हैं अशार की तादाद बढ़ाने के लिए काफ़िए ढूंढ कर नज़म करना काफ़िया पैमाई कहलाता है, ख़त्म हुई। यानी उस दौर से पहले जो मुश्किल अंदाज़ था ख़तूत लिखने का, वो ख़त्म हो गया। गालिब ने ख़त नहीं लिखे, बातें की हैं। गालिब के खतूत को पढ़ के लगता है कि उन्होंने ख़त नहीं लिखे बल्कि बातें की हैं। ऐसा महसूस होता है कि जीता जागता गालिब सामने बैठा मज़े की बातें कर रहा है। मिर्ज़ा के खतूत ने बाद के तमाम नसर निगारों की रहनुमाई की है। मिर्ज़ा गालिब के खतूत के मुतअद्दिद कहते हैं कई, बहुत मजमूए शाया हुए हैं। उनमें ये तीनों हाईलाइट करें नाम:
اردو معلیٰ، عود ہندی اور مکاتیب غالب بہت مشہور ہیں۔ آج ہم غالب کے جو خط پڑھیں گے وہ مکاتیب غالب سے لیے گئے ہیں۔ اب دیکھیں غالب کا خط نمبر 1، مرزا اسد اللہ خان غالب، اور اوپر لکھا ہے مکاتیب، یہ ہے غالب کی تصویر۔ غالب کا ہم خط پڑھیں گے جو انہوں نے اپنے دوست میر مہدی مجروح کے نام لکھا تھا۔ غالب، اچھا، اپنی کتاب کے صفحہ نمبر 79 پہ دیکھیں، 89 صفحے پہ مرزا اسد اللہ خان غالب کا خط میر مہدی مجروح کے نام۔ اب یہاں سے دیکھیں خط میں، اس میں القاب و آداب ہیں۔ القاب جس میں ہم کہتے ہیں پیارے دوست، پیارے بھائی جان، پیارے ابو، اور پھر اس کے بعد آداب السلام علیکم، تو وہ بالکل بھی نہیں ہے، براہ راست خط ہے، مطلب جس میں ایسا لگ رہا ہے کہ سامنے بیٹھ کے غالب اس سے باتیں کر رہا ہے۔ دیکھیں، مار ڈالا یار تیری جواب طلبی نے، یعنی مار ڈالا ہے تیری جواب طلبی، کہتے ہیں خواہ چاہنا، جواب چاہنا، تو جو جوابتا ہے مجھ سے، مجھے تیری سعادت نے مار ڈالا ہے۔ میر مہدی مجروح غالب کے شاگرد تھے۔ اس چرخ کج رفتار کا برا کہتے ہیں آسمان کو، کج کہتے ہیں ٹیڑھا، رفتار چال، اس ٹیڑھی چال چلنے والے آسمان کا برا ہو۔ یہاں پر آسمان سے گلہ کر رہا ہے، ہم نے اس کا کیا بگاڑا تھا۔ ملک و مال جاؤ جلال، یعنی کوئی ملک، کسی ملک کے بادشاہ نہیں تھے ہم، مال ہمارے پاس زیادہ مال و دولت نہیں تھا، جاؤ جلال کہتے ہیں روب داب، شان و شوکت، کچھ نہیں رکھتے تھے، ہمارے پاس ایسا کچھ بھی نہیں تھا۔ ایک گوشہ ہے کونا، ایک چھوٹا سا توشہ سامان، یعنی ایک چھوٹا سا گھر اور ایک سامان تھا ہمارے۔ چند مفلس کہتے ہیں غریب، محتاج یا فقیر کو، بے نوا، بے سامان، بے کس، ایک جگہ فراہم ہو کر، اکٹھے ہو کر کچھ ہنس بول لیتے تھے، آپس میں بیٹھ کر کچھ باتیں کر لیتے تھے، تھوڑی دیر ہنس بول لیتے تھے۔ پھر ایک شعر کہا اپنی بات کو سمجھانے کے لیے، سو بھی نہ تو کوئی دم دیکھ سکا اے فلک، اور تو یہاں کچھ نہ تھا ایک مگر دیکھنا، اے آسمان یہاں پر اور تو کچھ نہیں تھا، بس تھوڑا سا بیٹھ کے ہم محفل میں گپ شپ لگا لیتے تھے، تو تجھ سے یہ بھی برداشت نہ ہوا، تو یہ بھی نہ دیکھ سکا۔ یہ شعر میر درد کا ہے، خواجہ میر درد۔ کل سے مجھ کو میکش کہتے ہیں شراب پلانے والے کو، یہاں مراد غالب کا دوست ہے جس کا نام تھا میر افضل حسین، بہت یاد آتا ہے۔ سو صاحب اب تم ہی بتاؤ کہ میں تم کو کیا لکھوں۔ وہ صحبت کہتے ہیں ساتھ، مجلس، مل کر بیٹھنا، اور تقریریں، باتیں کرنا، جو یاد کرتے ہو، جو مجھے یاد آتی ہیں، اور تو کچھ بن نہیں آتی، اور تو کچھ ہو نہیں سکتا، مجھ سے خط پر خط لکھواتے ہو، اور تم یہ چاہتے ہو کہ بس میں تمہیں تمہارے خطوں کا جواب دیتا رہوں۔ آنسوؤں سے پیاس نہیں بجھتی، میرے دل میں جو غم ہے وہ آنسو جو ہیں اس سے میرے دل کی پیاس، میرا درد، میری تکلیف کم نہیں ہوگی۔ یہ تحریر، یہ خط جو میں لکھ رہا ہوں، تلافی، نقصان پورا کرنے کو کہتے ہیں، اس تقریر کی نہیں کر سکتی جو میں کہہ رہا ہوں، یہ خط اس کو کمی وہ جو ہے وہ پورا نہیں کر سکتا۔ بہرحال پھر بھی کچھ لکھتا ہوں، دیکھو کیا لکھتا ہوں، پھر بھی میں یہ خط لکھنے کی کوشش کر رہا ہوں، دیکھو میں اپنے دل کا کتنا حال اس میں لکھ پاتا ہوں۔ سنو، پینشن کی رپورٹ کا ابھی کچھ حال معلوم نہیں، دیر آئد درست آئد۔ دیر آئد درست آئد فارسی الفاظ ہیں جس کا مطلب ہے
دیر سے ہی صحیح، شاید اس میں کوئی بہتری ہو، یا جو کام آہستہ آہستہ اور سہولت سے ہو وہ اچھا اور درست ہوتا ہے۔